बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और हाज़िर खिदमत हूँ आज के अखबारात और आज की ख़बरों के साथ। जो बड़ी ख़बर सोशल मीडिया पर चल रही है वो लाहौर में जो जलसा है पीटीआई का 21 सितंबर को, उसकी तैयारियों के हवाले से है। और उसमें बहुत सारे शहर के हिस्सों में जो पीटीआई के वर्कर्स हैं वो माइक्रोफ़ोन लेके तो गलियों में चल रहे हैं, सड़कों पर चल रहे हैं, साथ ऐलानात कर रहे हैं कि 21 सितंबर को आप लाहौर आइए। अभी तक वैसे पंजाब गवर्नमेंट ने इजाज़त नहीं दी, लाहौर एडमिनिस्ट्रेशन ने इजाज़त नहीं दी। हाई कोर्ट के पास ये पटिशन पड़ी हुई है, जस्टिस आलिया नीलम साहिबा के पास है। और पीटीआई बार बार ये कह रही है कि अगर हमें इजाज़त नहीं भी मिली तो हम जलसा करेंगे। और इमरान खान साहब ने भी कहा है कि आप कश्तियाँ जला के जाएँ वहाँ पर। तो एक पूरी हमें ऐसे नज़र आ रही है लाहौर में एक फ़ज़ा जलसे की बन रही है। और अगर कन्फ्रंटेशन हुई तो अफसोसनाक होगा, लेकिन पीटीआई इस जलसे को किसी तरह से भी मौखर या मुलतवी करने की बात नहीं कर रही। दूसरा, जो आइनी तरमीम का जो सारा ड्रामा हुआ उसके हवाले से अब कामरान मुर्तज़ा साहब जो हैं उन्होंने जो बात कही है आर्टिकल 8 के हवाले से, बिलावल भुट्टो के साथ जो गुफ्तगू उनकी, उसने बिलावल की सियासत को, बिलावल की सोच को बुरी तरह उसको एक्सपोज कर दिया। और ये सोशल मीडिया पर वायरल है। मेन स्ट्रीम मीडिया ऐसी चीज़ें नहीं दिखा रहा, सोशल मीडिया पर ये वायरल है। बेसिकली जो आर्टिकल 8 है आइन का, ये फंडामेंटल राइट्स से मुतालिक है। और कोई भी जो कानून किसी भी शहरी के फंडामेंटल राइट्स को के अगर ख़िलाफ़ है तो वो कलअदम हो जाता है। और तमाम शहरी जो हैं उनको इक्वल करार दिया गया। और अदलिया को ये भरपूर इख्तियार है कि वो इंटरप्रेट करे लाज को। लेकिन इस कानून में तब्दीली की जा रही थी और ये बुनियादी इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक था। तो इसमें जब बिलावल भुट्टो साहब को ये पॉइंट आउट किया गया, ये कामरान मुर्तज़ा साहब ने बताया, तो उन्होंने कहा बस हमारी मजबूरी है, आप ये देख लें, मजबूरी के आलम में ये कर रहे हैं। और फिर जब कामरान मुर्तज़ा ने और मौलाना फजलुर रहमान ने उन्हें कायल किया तो बिलावल भुट्टो साहब कहने लगे कि बिल्कुल ठीक है, आप ये स्टांस ले लें, हमारी तो मजबूरी है, इसलिए हमें तो इसके लिए करना है, लेकिन आप इसकी मुखालफत में आप स्टांस ले लें। तो जनाब, जो कामरान मुर्तज़ा ने गुफ्तगू सुनाई है उसके मुताबिक एक भरपूर अटेम्प्ट थी ये पाकिस्तान के लोगों के राइट्स पर और आइन का बुनियादी ढांचा तब्दील करने की। और उसमें पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड थी, जिन्होंने 73 का कॉन्स्टिट्यूशन जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया। इसीलिए पीटीआई के लोग ये कह रहे हैं कि हमें नून लीग का तो अंदाज़ा था, लेकिन जो बिलावल भुट्टो ने जिस तरह से आके माजूरी का और मजबूरियों का जिक्र किया और वो इसको हटाना चाहते थे, ये बड़ा एक अफसोसनाक है मामला। अब जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब, क्योंकि वकला का जो आज कन्वेंशन है लाहौर में, वो एक बड़ा कन्वेंशन होने जा रहा है। पूरे पाकिस्तान से वकील पहुंच रहे हैं। सोशल मीडिया पर ये चीज़ें हैं, सोशल मीडिया ही लाइव दिखाएगा। हो सकता है मेन स्ट्रीम मीडिया उसके कुछ क्लिप्स दिखाए। तो वहाँ पर जस्टिस मंसूर अली शाह की तकर्री के लिए बाकायदा तहरीक और इन आइनी तरामीम के ख़िलाफ़। लेकिन दूसरी जानब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार कौंसिल और आज़म नज़ीर तारड़ साहब वफाकी वज़ीर कानून, इन्होंने इस्लामाबाद में एक कॉन्फ्रेंस की है वकला की। और उसके बाद इन्होंने जो गुफ्तगू किया उसमें आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने ये तो कन्फर्म किया है कि जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब 25 तारीख को रिटायर्ड हो रहे हैं। लेकिन 26 तारीख को ये नहीं कहा कि सैयद मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, बल्कि ये कहा है कि जो सीनियर जज होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा। और तारिक फजल साहब जो हैं मुस्लिम लीग नून के, उनके बयान चल रहे हैं कि हम अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में आइनी तरमीम की कोशिश करेंगे। मौलाना को बहुत मनाने की कोशिश की जा रही है और हर तरह की ऑफ़र भी की जा रही है, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता नहीं है कि इस मौके पर अब मौलाना कोई ऐसी किसी तरमीम के लिए जाएंगे। लेकिन हुकूमत जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर कोशिश जो है वो कर रही है। मौलाना फजलुर रहमान इससे पहले बड़े दबे अल्फाज में ज़िक्र करते थे आइन में तरामीम के लिए, मुश्तरका मुसवदे के लिए। लेकिन कल जब वो असद कैसर के यहाँ खाने पे गए हैं तो उसके बाद मौलाना ने खुलकर ये बयान दे दिया कि
یہ جو آئینی ترامیم کا مسودہ ہے، یہ جو آئینی ترامیم ہے، ان کو جمعیت علماء اسلام مکمل طور پہ مسترد کرتی ہے، تو انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ اس کے فوراً بعد محسن نقوی صاحب پہنچے، مولانا ملتان جا رہے تھے، مولانا 10 دنوں کے لیے ملتان چلے گئے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے ایسے ایسے لوگ آ کے مل رہے ہیں اور ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ مجھے ریسٹ چاہیے، مجھے سکون چاہیے، تو وہ اب ملتان چلے گئے ہیں مولانا۔ لیکن محسن نقوی نے ان کو فون کر کے کہا کہ تھوڑی دیر رکیں اور مجھ سے مل کے جائیے۔ جو سب سے بڑی خبر جو خواجہ آصف نے دی ہے، اس سے آپ کو اس حکومت کے یہ جو حکومت ہے، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ، جس نے عمران خان کی گورنمنٹ کو ہٹایا، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا جو نیکسس ہے امریکہ کے ساتھ، وہ خواجہ آصف نے ایکسپوز کیا۔ ابھینندن کے حوالے سے بہت تنقید کی جاتی تھی عمران خان پر کہ جی انہوں نے بہت جلدی اس کو چھوڑ دیا۔ خواجہ آصف جو وزیر دفاع ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ابھینندن کو جنرل باجوہ نے رہا کروایا تھا، جو پاکستان فوج کے سربراہ تھے، اور اس وقت امریکی پریشر بہت تھا۔ یعنی پاکستان کا وزیر دفاع اب یہ اس بات کو ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ابھینندن جنرل باجوہ نے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے رہا کیا اور امریکی دباؤ کی وجہ سے رہا کیا۔ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ریمنڈ ڈیوس کو، جس نے 2 پاکستانی شہریوں کو لاہور میں قتل کیا تھا، اس کو بھی بھیجا گیا، تو تب بھی یہ خبریں آئیں کہ وہ بھی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے اسے، ریمنڈ ڈیوس کو، باہر بھجوایا۔ اور یہ جو پولیٹیشنز ہیں، ان کا کسی طرح سے کوئی قصور نہیں ہے، ان کا اس میں کوئی حصہ نہیں تھا۔ یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے۔ حامد میر صاحب نے یہ بتایا، ایک اور چیز انہوں نے کہی ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کی جب ملاقات ہوئی تو ان کو یہ اس وقت کہا جا رہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس جو آیا تھا وہ بھیجنا چاہیے۔ تو عمران خان نے یہ بتایا تھا کہ میں نے یہ کہا ہے کہ مجھے اکانومی ٹھیک کرنی ہے اور مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے ججوں کے ساتھ، کورٹ کے ساتھ لڑائی کرنے کی۔ لیکن پھر اس کے 3-4 دنوں کے بعد ریفرنس فائل کر دیا گیا، اور اس سے پہلے جنرل باجوہ نے صحافیوں کے ساتھ جو بریفنگ کی، اس میں جنرل باجوہ نے بتایا کہ ایک سٹنگ جج آف دا سپریم کورٹ، اس کا معاملہ ہے، یعنی قاضی فائز عیسیٰ کا۔ تو یہ بات بھی اب سامنے آ گئی ہے انڈیپینڈنٹ ذرائع سے کہ جو قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس تھا، یعنی جو وزیر اعظم اور جوڈیشری کی لڑائی کرائی گئی تھی، وہ بھی فوج، جنرل باجوہ کا نام ہے اس میں، کہ انہوں نے یہ سب کچھ کروایا۔ تو پھر ایک بڑے طریقے سے عمران خان صاحب کے ساتھ تعلقات خراب کیے گئے۔ ابھینندن کو بھی رہا کروایا۔ عمران خان کے لیے پاکستان میں پروپیگنڈا بھی چلایا گیا کہ یہ دیکھیں انڈیا کے اس نے اس پائلٹ کو رہا کر دیا جس نے پاکستان پر حملہ کیا تھا۔ یہ در حقیقت امریکن پریشر کی وجہ سے کیا اور جنرل باجوہ نے کروایا۔ تو اس کے بعد پھر جو بات ہے ڈونلڈ لو کی کہ عمران خان کو اگر نہیں ہٹاؤ گے تو پھر پاکستان کو آئسولیٹ کر دیا جائے گا، سزا ملے گی، پنشمنٹ ملے گی، تو یہ باتیں آپس میں جڑتی ہیں۔ تو سازش کے تانے بانے امریکہ سے شروع ہوتے ہیں اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے تھرو وہ ساری سازشیں کی جاتی ہیں اور پولیٹیشنز کو اس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اب یہ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں، یہ حامد میر کہہ رہا ہے، اور یہ مین سٹریم میڈیا میں کسی حد تک اس کا ذکر بھی ہے۔ انشاءاللہ تفصیلات مزید آپ کو دیتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔